अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन अकराम, हालिया दिनों में महकमा मौसमियात ने ड्राउट से मुतल्लिक एक एडवाइज़री जारी की है और ये एडवाइज़री क्या है ये हम जानेंगे डॉक्टर सैयद फैसल सईद साहिब से। नेशनल ड्राउट मॉनिटरिंग एंड अर्ली वार्निंग सेंटर महकमा मौसमियात का वो इदारा है जो कि ड्राउट को मुसलसल मॉनिटर करता है, यानी कि खुश्क साली की जो सूरत हाल है इसके ऊपर मुसलसल नज़र रखता है। सही। इस सिलसिले में हम अपने वीकली, मंथली और क्वार्टरली बुलेटिन्स रेगुलरली जो है इशू करते हैं और मुख्तलिफ गवर्नमेंट की अथॉरिटीज़ को और पब्लिक को इसके बारे में इन्फॉर्म्ड रखते हैं। सही। पिछले महीने में आपको पता कि बारिशें जो सी है वो मामूल से बहुत कम हुई। जी। मैं ये मई के महीने की बात कर रहा हूँ जी। और इस महीने के अंदर टेम्परेचर दर्जा हरारत मामूल से बहुत ज़्यादा रही जी। और जिसकी मीडिया के ऊपर भी और आवाम के अंदर महसूस कर रहे हैं वो हीट वेव की शक्ल। जी बिल्कुल ऐसी बात है। हमने ये जो एडवाइजरी इशू की है ये ड्राउट की एक स्पेशल फॉर्म है जिसे हम फ्लैश ड्राउट का नाम देते हैं। अच्छा, ये फर्स्ट टाइम हम सुन रहे हैं जी, फ्लैश ड्राउट, ये क्या चीज़ है ये? जी अरशद साहब, देखिए नॉर्मली जो ड्राउट है, ठीक है, उसको हम ये समझते हैं कि ये एक स्लो फिनोमेना है। सही। जो कि स्लोली डेवलप होता है। मुसलसल अगर बारिश जो सी है मामूल से कम रहे और वो कई महीनों तक कम रहे तो हमारे यहाँ फिर खुश साली जैसी सूरत हाल जो सी है वो पैदा होती है। अब उसके अंदर मेन जो ड्राउट की इकसाम है उनमें पहला मेट्रोलॉजिकल ड्राउट है जिसे हम कहते हैं 1 महीने से तकरीबन उसकी ड्यूरेशन 3 महीने तक है। सही। और अगर ये 3 महीने से भी आगे प्रोलॉन्ग करे यानी कि एबनॉर्मली लो रेनफॉल, सही, मामूल से कम बारिशें अगर इससे भी ज़्यादा प्रोलॉन्ग करें तकरीबन 6 महीने तक चले जाएं तो हम कहते हैं ये एक एग्रीकल्चर ड्राउट की सूरत हाल क्रिएट हो गई। सही। और अगर ये गैर मामूली सूरत हाल कंटिन्यू करे और तकरीबन 1 साल तक चली जाए तो फिर हम कहते हैं कि ये एक हाइड्रोलॉजिकल ड्राउट जो सा है वो हाइड्रोलॉजिकल ड्राउट जो है जब सूरत हाल क्रिएट होती है तो वो फिर इसका मतलब होता है कि हमारे वाटर रिजर्वायर्स जो से हैं वो क्रिटिकल सिचुएशन में चले गए हैं, चाहे वो अंडरग्राउंड वाटर है चाहे वो डैम्स के अंदर वाटर की अवेलेबिलिटी जो सी है वो बड़ी सवियर हो जाती है। अभी जो महकमा मौसमियात ने एडवाइजरी जारी की है उसका तल्लक है फ्लैश ड्राउट से। देखिए फ्लैश ड्राउट की टर्मिनोलॉजी अब दुनिया में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल हो रही है। इसमें नंबर 1 कि ये सिर्फ इसका तल्लुक फ्लैश ड्राउट का तल्लुक बारिशों की कम मिकदार से नहीं है। अच्छा। बल्कि इसका ताल्लुक हीट वेव्स के साथ है। अच्छा, ये जो पिछले दिनों चल रहा था सिलसिला। जी बिल्कुल। अब आप देखें कि मई के महीने में गैर मामूली तौर पे बहुत कम बारिशें हुई और ये कम बारिशें मामूल से कम बारिशें पूरे मुल्क में हुई। जी। ठीक है जी। और उसके साथ साथ हीट वेव कंडीशन तकरीबन पूरा महीना प्रोलॉन्ग की है। बिल्कुल। और एबनॉर्मली जो हाई टेम्परेचर्स हैं दर्जा हरारत हमारे रहे हैं जब ये मिल जाते हैं किसके साथ, कम बारिशों के साथ, गैर मामूली कम बारिशों के साथ, जी, तो फिर एक फ्लैश ड्राउट की सिचुएशन अराइज कर सकती है। अच्छा। ठीक है। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि जिस वक्त आपके दर्जा हरारत गैर मामूली तौर पे ज़्यादा होती है तो हमारी जो सॉइल मॉइस्चर है, यानी कि ज़मीन की जो सबसे ऊपर वाली लेयर है, जी, ठीक है, जिसके अंदर आप बीज जो से हैं बोते हैं, ठीक है ना, एग्रीकल्चर से, जी, जिसके अंदर आपका जो मॉइस्चर है, ठीक है ना, वो लाइफ को सस्टेन कर रहा होता है। सही। तो आपका जो वो लेयर है जी, उसमें गैर मामूली तौर पर मॉइस्चर की कमी वाक़या हो जाती है। सही। क्योंकि एक तो आपके पास बारिशें नहीं हो रही हैं जी। दूसरी बात यह है कि आपके पास जो सॉइल टेम्परेचर्स हैं वो बहुत हाई हैं तो आपका जो सॉइल मॉइस्चर है वो डेफिसिट क्रिएट हो जाता है और वो डेफिसिट बड़ी जल्दी क्रिएट होता है विद इन वीक्स। अच्छा। आपका अब ये दोनों चीज़ें जब मिलती हैं जी, तो ये असर इस तरह से लगता ऐसे है कि ड्राउट की सूरत हाल क्रिएट हो गई। अच्छा अच्छा। ठीक है। तो इस वजह से इसको हम कहते हैं फ्लैश ड्राउट। ओके। अब जो दूसरी बात आपने की असरात की, जी, ठीक है, तो इसके असरात जो से हैं वो सबसे पहले तो जारी बात है कि हमारे जो
فصلیں ہیں یا ایگریکلچر ہے اس کے اوپر ہوگی. بالکل صحیح ہے. آپ کو پہلے ہی علم ہے کہ اپریل میں کیونکہ ہماری تھوڑی معمول سے زیادہ بارشیں ہوئیں تو گندم کی کٹائی جو سی ہے وہ تھوڑی سی ڈیلے ہو گئی تھی, ڈیلے ہوئی ہے, جس کی وجہ سے کاٹن کی بوائی جو سی ہے اس پہ بیج جو بوائے ہیں اس میں ڈیلے آیا ہے. اور اس وقت سوائل کے اندر بیج کو جو موئسچر ریکوائرڈ ہوتا ہے ٹھیک ہے وہ ایز سچ اویلیبل نہیں ہے ٹھیک ہے. لیکن کاٹن کی جو ہے فصل کافی ریزسٹنٹ ہوتی ہے. اس کے علاوہ اس وقت صورتحال گنے کی بھی اسی طرح سے صورتحال ہے ٹھیک ہے, اس کو کافی زیادہ موئسچر کی ضرورت ہوتی ہے اور اس وقت ایک بہت سیریس جو ہے ڈیفیسٹ کریٹ ہو چکا ہے. اور اسی طرح سے ہمارے زیادہ تر تو وہ جو ایسے علاقے جن کے اندر ہم اریگیٹڈ لینڈس ہیں ان میں ہی رائس کلٹیویٹ ہوتا ہے, لیکن کیونکہ اب نارملی ہائی ٹیمپریچرس ہیں تو پھر ایک سٹریس جو سی ہے وہ کریٹ ہو چکی ہے. تیسری چیز جو ہے ہماری سیزنل جو ویجیٹیبلس ہیں, سبزیاں جو موسمی سبزیاں, تو موسمی سبزیاں جو اس وقت ہیں اس میں آلو بھی شامل ہے اور چند ایک سبزیاں دیگر سبزیاں ہیں اس کے اندر. یہ تمام جو سبزیاں ہیں یہ بھی سوائل موئسچر جو ہے وہ ٹاپ لیئر آف دا سوائل سے لے رہی ہوتی ہیں. بالکل ایسی بات ہے. اور اس وقت ایک موئسچر سٹریس جو ہے وہ کریٹ ہو چکا ہوا ہے, تو اس کے اثرات جو سے ہیں اس کے اوپر ان سبزیوں پہ بھی ہو رہے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ اس کے اثرات کس کے اوپر ہو رہے ہیں. ہمارے ہاں جو مویشی ہیں, آپ کو پتہ ہے کہ مویشی جو سے ان کی جو نیچرل اویلیبل واٹر ہوتا ہے ٹھیک ہے نا, پانی کے جو نیچرل اویلیبل پونڈز ہیں جو وہ اویلیبل ہے وہاں سے وہ لیتے ہیں جی ٹھیک ہے نا. تو اور زیادہ تر جو مویشی پال رہے ہیں لوگ, جس طرح سے جنوبی پنجاب ہو گیا اور سندھ کے علاقے ہو گئے یا بلوچستان کے مغربی علاقے, ان تمام علاقوں کے اندر تو اس سٹریس کی وجہ سے واٹر اویلیبلٹی کم ہوئی ہے ٹھیک ہے نا, اور ایسی صورتحال جو سی ہے ان لوگوں کو مائگریشن کے اوپر کی طرف مجبور کر سکتی ہے. تو اس حوالے سے ہم اس کو مانیٹر کر رہے ہیں. فی الحال ہم نے فی الحال اس کو ایڈوائزری ایشو کی ہے. جو ہی ہمارے پاس اپ ڈیٹڈ ڈیٹا آئے گا مزید جون کے پہلے ہفتے میں تو پھر ہم اس کے اوپر الرٹ جو کی سوچیں گے کہ الرٹ کی طرف ہم جائیں گے اس کی طرف یا نہیں جائیں گے. لیکن ایک بہتر واٹر مینجمنٹ کی ضرورت ہے ہر لیول کے اوپر. اچھا ڈاکٹر صاحب, جس طرح بھی آپ مال مویشی کی بات کر رہے تھے, اب صرف پانی ہی نہیں ہے ان کے لیے, ان کی خوراک بھی ہے. تو جو لوگ چارہ کاشت کرتے ہیں اور اس کے علاوہ جو چراگاہیں ہیں ان کے اوپر بھی اس کا امپیکٹ پڑ سکتا ہے. بالکل, چراگاہوں کے اوپر بھی اس کا اثرات ہیں جی, اور جو پانی پینے کا پانی جو ہے مویشیوں کے لیے اس کے اوپر بھی سٹریس جو سی آ چکی ہے, کیونکہ بڑے ہائی ٹیمپریچرز کی وجہ سے ایویپریشن ہو جاتی ہے اور آپ کی جو موئسچر کا بڑا ڈیفیسٹ ہو جاتا ہے اور پانی کی کمی واقع ہو جاتی ہے. صحیح. کون کون سے علاقے ہیں جو کہ اس کے ذریعے اثر آ سکتے ہیں یا جو متاثر ہو سکتے ہیں؟ دیکھیے, اس میں زیادہ جو اثرات ہمیں نظر آ رہے ہیں وہ جنوبی پنجاب کے علاقے ہیں جی, چولستان, راجن پور اور اس سے ملحقہ علاقے, سندھ کے بیشتر علاقے اس کے اندر آ رہے ہیں. اچھا, کچھ جنوبی علاقے بلوچستان کے وہ بھی اس کے اندر آ رہے ہیں. دیکھیے, ویسے تو اس ایریے کی کلائمیٹ ہی یہ ہے کہ آپ کے اب نارملی جو سا ہے زیادہ درجہ حرارت ہوتا ہے ٹھیک ہے, اور رین فال بھی کم ہوتی ہے. لیکن اس دفعہ کیا ہے کہ اس معمول کی صورتحال سے بھی بڑھ کے درجہ حرارت بھی ہے اور بارش کی کمی بھی ہے اس میں. ٹھیک ہے, ہم یہ صورتحال جو سی ہے اس کو مانیٹر کر رہے ہیں. صحیح. اور امید ہے کہ جو ہی مونسون کی بارشیں شروع ہوں گی جس کو ہم امید کر رہے ہیں کہ جون کے آخر میں یا جولائی میں مونسون کی بارشیں اگر سٹارٹ ہو جاتی ہیں ہماری وقت پر, ان میں ڈیلے نہیں ہوتا, تو پھر یہ جو فلیش ڈراؤٹ کنڈیشنز ہیں یہ ڈیسیپیٹ کر جائیں گی. ادروائز یہ سٹریس ہم یہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ جون کے اینڈ تک یہ رہے گی. جی ڈاکٹر صاحب, تھینک یو ویری مچ. بہت بہت شکریہ.